मुल्क के बेशतर इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश, शदीद गर्मी का जोर टूट गया। शहरियों ने सुख का सांस लिया। इस्लामाबाद और गिरदनवाह में तेज आंधी और बारिश, काली घटाओं ने दिन में रात का मंजर पेश कर दिया। मुख्तलिफ इलाकों में बिजली गायब हो गई। अटक, जहलम, चकवाल, मियांवाली, सियालकोट, फैसलाबाद, सरगोधा में बादल बरस गए। पिशावर, सवात, मैंगोरा और गिरदनवाह में भी आंधी और मूसलाधार बारिश। मैंगोरा नदी में शदीद तूफानी पानी सड़क पर आ गया। सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। चित्राल, बटग्राम, कोहिस्तान, कुरम, कोहार और बन्नू में भी बादल जमकर बरसे। एनडीएमए की मौसमी सूरत-ए-हाल पर एडवाइजरी जारी। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में काले घटाओं के डेरे। लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों में भी बादलों की आंख मचोली जारी। चंद घंटों की बारिश ने तबाही मचा दी। आंधी के बायस दिन में भी रात का गुमान होने लगा। तेज हवाओं से दरख्त और बिजली के पोल गिर गए। 150 से जायद फेडर ट्रिप कर गए। शादरा, बादामी बाग, गालिबानपुर और शाहपुर कांजरा में बिजली गायब। फेडर स्ट्रिप होने से दर्जनों इलाके बिजली से महरूम हो गए। मशरिक़ वुस्ता बहर अरब में मौजूद हवा का दबाव शिद्दत इख्तियार कर गया। हवा का कम दबाव डिप्रेशन में तब्दील। महकमा मौसमियात के मुताबिक सिस्टम कराची से तकरीबन 1058 किलोमीटर जुनूब मशरिक में मौजूद भारतीय रियासत महाराष्ट्र के साहिली इलाके कोंकण से आज दोपहर के करीब टकरा सकता है। महकमा मौसमियात के मुताबिक पाकिस्तान के किसी भी साहिली इलाके को डिप्रेशन से कोई खतरा नहीं। सिस्टम कमजोर होने के बाद हीट वेव का इम्कान भी खत्म हो जाएगा। समंदरी हवाएं कराची में बहाल रहेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल से 4 मुल्की दौरे पर रवाना होंगे। वज़ीर आज़म 30 मई तक ईरान, तुर्किया, अज़रबैजान और ताजिकिस्तान का सरकारी दौरा करने वाले हैं। हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान दोस्त ममालिक के तामीरी किरदार और सिफारती ताउन पर शुक्रिया अदा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म 29 मई को बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। मार्का-ए-हक में कामयाबी, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर की जानिब से इशाइया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत सियासी क़यादत की शिरकत। ISPR के मुताबिक चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ और मुसल्लह फ़ौज के आला अफसरान शरीक। ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस के दौरान सियासी क़यादत के अज़्म को खिराज तहसीन। मुसल्लह फ़ौज की साबित कदमी और पाकिस्तानी अवाम के गैर मुतज़लज़ल हौसले को भी सलाम। फील्ड मार्शल ने नौजवानों और मीडिया को आहनी दीवार करार दिया। इशाइये में शरीक शुरका ने मुसल्लह फ़ौज की कुर्बानियों और जुर्रत को सराहा। फील्ड मार्शल ने बुनियादुल मरसूस में मुसल्लह फ़ौज की कोऑर्डिनेशन को भी सराहा। मार्का-ए-हक में कामयाबी, फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से अशाइया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शरीक हुए। IMF वफ़द का दौरा पाकिस्तान मुकम्मल। आलमी मालियाती फंड का पाकिस्तान से बजट पर मुज़ाकरात जारी रखने का ऐलान। अगला जायज़ा इजलास रवां साल की दूसरी छमाही में होगा। IMF के मुताबिक बजट तजावीज़, इक़्तिसादी पॉलिसी और इस्लाहात से मुतालिक पाकिस्तान के साथ तामीरी मुज़ाकरात हुए। बजट तजावीज़ पर बातचीत आइंदा दिनों में भी जारी रहेगी। बजट पर IMF का दबाव नहीं, दिफाई बजट में इजाफा होगा और आवाम को भी रिलीफ देंगे। सेक्रेटरी जनरल इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स पाकिस्तान अमीर ज़मीर की क़यादत में वफ़द की वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल से मुलाकात। एहसन इकबाल का कहना था कि आवाम को रिलीफ देंगे। हुकूमत कोई ऐसा इकदाम नहीं करेगी जिससे कौमी इत्तेहाद और यगानगत मुतासर हो। मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र दिफाई बजट में इजाफा किया जाएगा। हम दयामीर भाषा डैम समेत तमाम आबी मंसूबे जल्द मुकम्मल करेंगे ताकि भारत फ़ायदा न उठाए। भारत में पाकिस्तान का पानी रोका तो ये ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। सिंतास मुआहदे की एकतरफा मुअत्तली की कोई शिक नहीं। अमेरिका में तैनात पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं भारत का रवैया लाकानूनियत के एक तसलसल का मजहर है। आलमी बरादरी किसी सूरत पानी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने से गुरेज करे।
भारत ने पाकिस्तान का पानी रोका तो ये ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। सिंतास मुआहदे की एकतरफा मुअत्तली की कोई शिक नहीं। अमरीका में तैनात पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख की मीडिया से गुफ्तगू कहते हैं, भारत का रवैया ला कानूनियत के एक तसलसल का मजहर है। आलमी बरादरी किसी सूरत पानी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने के गैर कानूनी और गैर इंसानी अमल की हिमायत नहीं करेगी। पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए अमरीकी क़यादत का किरदार काबिल तहसीन है। बलूचिस्तान में भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी में नकाब। भारत के 20 साला स्टेट स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी की तफसीलात दुनिया के सामने आ गई। खुजदार हमले में फितनातुल हिंदुस्तान मुलव्विस है। रॉ की सरपरस्ती में बलूचिस्तान का वाक़या हुआ। 21 मई को भारत के हुक्म पर बच्चों को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं कि भारत खिते में अमन को सबोताश कर रहा है। क़याम पाकिस्तान के बाद से ही भारत सरगर्म है। 2016 में भी भारतीय दहशतगर्दी के सबूत दुनिया के सामने रखे। 2009 में पाकिस्तान ने सबूत भारतीय वज़ीर आज़म को दिए। दहशतगर्दों का इंसानियत से कोई ताल्लुक नहीं। महारंग बलोच का चेहरा दुनिया के सामने आ चुका। महारंग बलोच ने जाफर एक्सप्रेस के दहशतगर्दों की लाशें मांगी। DGISPR कहते हैं, दहशतगर्दी के पीछे कोई नजरिया नहीं, सिर्फ भारत है। ये बलूचिस्तान को पाकिस्तान से जुदा नहीं कर सकते। फितनाल हिंदुस्तान बलूचिस्तान की तरक्की के खिलाफ हैं। फितनाल हिंदुस्तान और फितनाल खवारिज पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। हुकूमत का मुल्क के लिए शर्मिंदगी का बायस बनने वालों के खिलाफ एक्शन का फैसला। डिपोर्ट होने वाले अफराद पर FIR दर्ज और पासपोर्ट मंसूख करने का फैसला। डिपोर्ट अफराद को 5 साल के लिए पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट पर भी डाल दिया जाएगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले। पासपोर्ट कवानीन को मजीद सख्त और बेहतर बनाने के लिए वफाकी सेक्रेटरी दाखिला की सरबराही में कमेटी तश्कील। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, डिपोर्ट अफराद पाकिस्तान के लिए आलमी सतह पर शर्मसारी का बायस बन रहे हैं। उनसे कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। लाहौर की सेशन अदालत ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बानी PTI के खिलाफ 10 अरब रुपए हर्जाने के दावे पर कार्रवाई 2 जून तक मुलतवी कर दी। दौरान समाअत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जिरह के लिए वीडियो लिंक के जरिए अदालत में पेश हुए। समाअत से पहले शहबाज शरीफ ने तमाम अफराद को जंग जीतने की मुबारकबाद दी। बानी PTI के वकील ने जिरह में वज़ीर आज़म से सवाल किया कि जो इल्ज़ाम लगाया गया क्या वो तहरीरी तौर पर लगाया गया। उस पर वज़ीर आज़म ने जवाब दिया कि जो इल्ज़ाम लगाया वो TV पर कई बार कहा गया। वकील ने पूछा कि पैनामा केस का फैसला क्या हुआ था। शहबाज शरीफ ने जवाब दिया कि पैनामा केस उनके खिलाफ नहीं था, इसलिए फैसले का इल्म नहीं। लाहौर हाई कोर्ट में शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस। शहबाज शरीफ और हमजा की बरियत बरकरार। अदालत ने शहजाद अकबर की अपील अदम पैरवी की बुनियाद पर खारिज कर दी। शहजाद अकबर ने ट्रायल कोर्ट की जानिब से शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज की बरियत के फैसले को चैलेंज किया था। FIA ने 2020 में शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा दर्ज किया था। जस्टिस मिस आलिया नीलम ने शहजाद अकबर की दरखास्त का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। जिना हाउस हमला केस 9 मई को हमले के मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा एजाज चौधरी, साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा समेत 252 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद कर दी। केस की समाअत कोट लखपत जेल में ATC के जज ने की। मुल्जिमान को सख्त सिक्योरिटी में पेश किया गया। अदालत को बताया गया मुकदमे में नामजद 5 मुल्जिमान दौरान समाअत वफात पा चुके। 9 दीगर को इश्तिहारी करार दिया गया। जिना हाउस हमला केस में फर्द जुर्म आयद होने के बाद बाकायदा ट्रायल का आगाज मुतवक्के। अदालत ने केस की आइंदा समाअत की तारीख मुकर्रर करते हुए गवाहों को तलब कर लिया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से वर्ल्ड बैंक के वफ़द की मुलाकात में वॉश प्रोजेक्ट के मौसर आगाज़ पर इत्तफाक। पानी, सफाई सुथराई और हिफ्ज़ान सेहत तक रसाई और तरीकों को बेहतर किया जाएगा। वज़ीर आला सिंध ने कहा, सैलाब मुतासरा देहातों में वॉश प्रोजेक्ट के तहत सहूलियात फराहम कर रहे हैं। $270 मिलियन से शुरू होने वाले मंसूबे से 15 लाख आबादी मुस्तफ़ीद होगी। सैलाब मुतासरीन के घरों का मंसूबा एक जामे समाजी तब्दीली की तहरीक है।
وزیر اعلیٰ پنجاب سے ایتھلیٹ جرنلسٹ مونا خان اور کوچ محمد یوسف کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے مونا خان اور کوچ یوسف کو گولڈ میڈل پیش کیا۔ 5-5 لاکھ روپے کے چیک بھی تقسیم کیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ ایتھلیٹ مونا خان نے ثابت کیا خواتین کھلاڑی کسی سے کم نہیں۔ پنجاب نے کھیلوں کے فروغ کے لیے کھیلتا پنجاب پروگرام شروع کیا۔ پہلی پنک گیمز میں 1300 خواتین کھلاڑیوں نے حصہ لے کر ریکارڈ قائم کیا۔ مریم نواز نوجوان نسل کی پسندیدہ لیڈر بن چکی ہے۔ مریم نواز نے باتوں سے نہیں عملی اقدامات سے نوجوانوں کے دل جیتے۔ وزیر اطلاعات پنجاب بسمہ بخاری کا بیان کہتی ہے کہ اپنے مضمون مقاصد کے لیے نوجوانوں کی ذہن سازی کرنے والے یوتھ کے اصل دشمن ہیں۔ مریم نواز نوجوانوں کے ہاتھوں میں کیلوں والے ڈنڈے نہیں لیپ ٹاپس تھما رہی ہیں۔ مریم نواز نے نوجوانوں سے کیے گئے تمام وعدے پورے کیے۔ پنجاب کنٹرول آف گنڈا ایکٹ 2025 کا مسودہ تیار۔ ایکٹ میں بدماشوں کی قانونی شناخت واضح۔ ایکٹ کے مطابق کسی بھی شخص کو گنڈا قرار دینے کا اختیار ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس کمیٹی کو دے دیا۔ منشیات فروشی، جوئے، بھتہ خوری یا ہراسانی میں ملوث شخص کو کمیٹی، پولیس، انتظامیہ اور حساس اداروں کی رپورٹ یا شکایت پر گنڈا قرار دے سکتی ہے۔ خلاف ورزی پر 3 سے 5 سال قید اور 15 لاکھ تک جرمانہ ہوگا۔ بچوں کی جانب سے موبائل فون کے بڑھتے استعمال کے باعث محکمہ تعلیم سندھ کا سرکاری اسکولوں کے طلباء کی آنکھوں کے ٹیسٹ کرانے کا فیصلہ۔ گھروں میں بچوں کی جانب سے موبائل فونز کے بڑھتے ہوئے استعمال کو دیکھتے ہوئے صوبے بھر میں سرکاری اسکولوں کے طلباء کی آنکھوں کے ٹیسٹ کرائے جائیں گے۔ محکمہ تعلیم نے کراچی ڈویژن سمیت صوبے کے تمام اضلاع میں ڈائریکٹرز پرائمری، ایلیمنٹری، سیکنڈری اور ہائر سیکنڈری اسکولز کو خطوط جاری کر دیے۔ نیپرا نے کے الیکٹرک کے لیے 7 سالہ ٹیرف کی منظوری دے دی۔ کے الیکٹرک کو بجلی ڈسٹریبیوشن بزنس پر ₹3.31 فی یونٹ کا ٹیرف دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق کے الیکٹرک کو وفاقی حکومت کی مخالفت کے باوجود بجلی تقسیم اور ترسیل بزنس پر ڈالر بیسڈ منافع کی اجازت دی گئی۔ نیپرا نے 2024 سے 2030 تک ٹیرف کی منظوری دی۔ فلائٹ سیفٹی کو یقینی بنانے کے لیے ڈپٹی کمشنر پشاور کا اہم اقدام۔ پشاور کے مختلف علاقوں میں 2 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ۔ ہوائی فائرنگ، ڈرون، کبوتر اور پتنگ اڑانے کے علاوہ دکانوں یا اشتہارات میں ہائی بیم لیزر لائٹس کے استعمال پر بھی مکمل پابندی۔ اقدامات کا مقصد فضائی حدود میں پرندوں اور دیگر اشیاء کے باعث طیاروں کو لاحق خطرات کا تدارک کرنا ہے۔ خلاف ورزی کی صورت میں قانونی کارروائی کی جائے گی۔ کراچی میں کورونا پھر سر اٹھانے لگا۔ محکمہ صحت سندھ نے کورونا وائرس سے 4 اموات کی تصدیق کر دی۔ نجی اسپتال کے حکام کے مطابق گزشتہ 2 سے 3 ہفتوں کے دوران کورونا کے کیسز میں نمایاں اضافہ دیکھا گیا۔ مریضوں میں کھانسی، نزلہ، بخار اور جسم میں درد کی نمایاں علامات شامل۔ ماہرین صحت کا احتیاطی تدابیر کا مشورہ، رش والی جگہوں پر ماسک استعمال کریں۔ گوادر میں خصوصی افراد کے لیے خود کفیل روزگار اسکیم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ اور مارکیٹ کمیٹی نے ریڑھیاں ضروری اشیاء کے ساتھ تقسیم کی۔ منصوبے کے تحت 30 سیلز پرسنز، 1 ہیلپر اور 1 ڈرائیور کے ساتھ دفاتر اور مارکیٹس میں پانی کی ترسیل کا کام لوڈر رکشوں کے ذریعے شروع کریں گے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کی نائلہ کیانی کو کنچن جنگا چوٹی سر کرنے پر مبارکباد۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا پاکستانی کھیلوں کے ہر شعبے میں اپنے ملک کا نام روشن کر رہی ہیں۔ کو پیمائی جیسے مشکل کھیل میں پاکستانی خواتین کا ریکارڈ قائم کرنا باعث تقویت ہے۔ صدر مملکت نے نائلہ کیانی کو دنیا کی 3ری بلند چوٹی سر کرنے پر سراہا۔ صدر مملکت نے کہا پاکستانی خواتین باصلاحیت ہیں، مختلف شعبوں میں خدمات انجام دے رہی ہیں۔ کو پیمائی کے شعبے میں خواتین کا آگے آنا خوشائن ہے۔ غزہ کی صورتحال پر خاموشی جرم ہے۔ مظلوم فلسطینی چیخ رہے ہیں کہ کوئی مدد نہیں کر رہا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ غزہ میں فلسطینی بھوک اور بمباری سے شہید ہو رہے ہیں۔ اسرائیل اسپتالوں پر بم برسا کر طبی عملے کو بھی نشانہ بنا رہا ہے۔ اسرائیل کو ان مظالم میں امریکہ کی سرپرستی حاصل ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں سے کہتا ہوں کہ غزہ کے لیے کچھ کریں۔
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے آئی فون کے بعد سیمسنگ کمپنی کو بھی وارننگ دے دی. کہتے ہیں سیمسنگ نے اپنی مصنوعات کی تیاری امریکہ میں نہ کی تو 25% درآمدی ٹیرف عائد کیا جائے گا. امریکی صارفین کی خدمت کرنے والی کمپنیوں کو امریکی معیشت میں حصہ لینا ہوگا. امریکہ فرسٹ پالیسی کے تحت صنعتی خود کفالت ہماری ترجیح ہے. بیرونی کمپنیوں کو امریکی مارکیٹ تک رسائی چاہتے ہوئے یہاں سرمایہ کاری بھی کرنا ہوگی. ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک اور جھٹکا. امریکی جج نے ٹرمپ انتظامیہ کو ہارورڈ یونیورسٹی کے غیر ملکی طلباء کے داخلے پر پابندی کے فیصلے سے روک دیا. بوسٹن کی وفاقی عدالت نے ٹرمپ کے فیصلے کو آئین اور دیگر وفاقی قوانین کی کھلی خلاف ورزی قرار دے دیا. کہا کہ انتظامیہ کے فیصلے کا فوری اور تباہ کن اثر یونیورسٹی اور 7,000 سے زائد ویزا ہولڈرز پر پڑا. برطانیہ میں سیاسی پناہ لینے والے پاکستانیوں کی تعداد میں اضافہ. برطانیہ کی وزارت داخلہ کی جانب سے جاری کردہ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ایک سال میں 11,000 سے زائد پاکستانیوں نے پناہ کی درخواستیں جمع کرائی. مجموعی درخواستوں کی تعداد مارچ 2025 تک 1,09,000 سے زائد ہو گئی. پاکستان کے بعد افغان شہری دوسرے نمبر پر رہے جنہوں نے 8,059 پناہ کی درخواستیں دائر کی. روس اور یوکرین کے درمیان جاری تنازع کے دوران اہم پیش رفت. دونوں ممالک میں قیدیوں کے تبادلے کا پہلا مرحلہ کامیابی سے مکمل. 270 جنگی اور 120 سویلین قیدی رہا. قیدیوں کی رہائی انسانی بنیادوں پر کی گئی. اقوام متحدہ اور ریڈ کراس کی نگرانی میں قیدیوں کی رہائی کا عمل مکمل کیا گیا. مذاکرات کے اگلے مرحلے میں مزید رہائیوں پر بات چیت جاری. امریکہ نے شام پر عائد پابندیاں اٹھا لیں. شام پر عائد پابندیوں میں 180 دن کی چھوٹ دے دی گئی. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے شام کو مستحکم ملک بنانے کے لیے کام جاری رکھنا چاہیے. امریکی اقدامات شام کو استحکام اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کریں گے. دورہ سعودی عرب کے دوران ٹرمپ نے شام پر عائد پابندیاں اٹھانے کا فیصلہ کیا تھا. غزہ میں اسرائیلی فوج کے حملے جاری. اسرائیلی بمباری سے مزید 66 فلسطینی شہید ہو گئے. غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق اسرائیل کی جانب سے غزہ پر حملوں میں شدت آ گئی. اسرائیلی فضائی حملوں میں 185 سے زائد فلسطینی زخمی ہوئے. خان یونس کے المحل محلے میں بھی ایک رہائشی عمارت کو نشانہ بنایا گیا. اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری انتونیو گوتریس کہتے ہیں اسرائیل کی جانب سے غزہ میں فراہم کی جانے والی امداد کی اجازت آٹے میں نمک کے برابر ہے. برطانیہ میں سیاسی پناہ طلب کرنے والوں میں اضافہ. پاکستان پہلے نمبر پر آ گیا. برطانوی وزارت داخلہ کے مطابق گزشتہ برس سیاسی پناہ طلب کرنے والوں میں پاکستانیوں کی تعداد 11,048 تھی. مارچ 2025 میں ختم ہونے والے برس میں مجموعی طور پر 1,09,343 افراد نے سیاسی پناہ طلب کی. سال 2023 اور 24 میں پناہ طلب کرنے والوں میں پاکستانیوں کا نمبر تیسرا تھا. پاکستان کے نوجوان اسکواش سٹار اشرف عرفان کی شاندار کارکردگی. ساؤتھ آسٹریلین اسکواش چیمپئن شپ 2025 جیت لی. ایڈلیڈ میں کھیلے گئے فائنل میں اشرف نے ملیشیا کے ڈنکن لی کو اسٹریٹ سیٹ سے شکست دی اور ٹائٹل اپنے نام کر لیا. اشرف کی یہ کامیابی نہ صرف ذاتی سطح پر ایک بڑا سنگ میل ہے بلکہ پاکستان کے لیے بھی فخر کا لمحہ ہے. بھارت نے شمبن گل کو ٹیسٹ ٹیم کا کپتان مقرر کر دیا. 20 جون سے شروع ہونے والی انگلینڈ کے خلاف سیریز میں قیادت کریں گے. بھارت نے ویرات کوہلی اور روہت شرما کے ریٹائرمنٹ کے بعد جسپریت بمراہ پر فوقیت دیتے ہوئے شمبن گل کو ٹیسٹ ٹیم کا کپتان مقرر کر دیا. 25 سالہ نوجوان بیٹر انڈین پریمیئر لیگ میں گجرات ٹائٹنز کو لیڈ کرتے ہیں. اور پی ایس ایل سیزن 10 کے دوسرے ایلیمینیٹر میں لاہور قلندرز نے فائنل میں جگہ بنا لی. لاہور کے اسلام آباد یونائیٹڈ کو 85 رن سے شکست. 203 رنز کے ہدف کے تعاقب میں اسلام آباد یونائیٹڈ کی بیٹنگ لائن لڑکھڑا گئی. 15 اوورز میں 107 رنز بنا کر پوری ٹیم پویلین لوٹ گئی. سلمان علی آغا 33، شاداب خان 26 رنز بنا سکے. اسلام آباد یونائیٹڈ کے 9 کھلاڑی ڈبل فگر میں داخل نہ ہو سکے. لاہور قلندرز کے شاہین آفریدی، سلمان مرزا اور ارشاد حسین کا شاندار بالنگ کا مظاہرہ 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا.